अस्सलाम वालेकुम। जनरल इलेक्शन जो होता है ना वो बिल्कुल डिफरेंट होता है बनस्बत इसके जो ज़िमनी इंतखाबात होते हैं उसके अंदर बहुत ज़मीन व आसमान का फ़र्क होता है। अब जो इंतखाबात होने जा रहे हैं 8 फरवरी को और जिसमें पीटीआई हमें नज़र आ रही है, पीपल्स पार्टी नज़र आ रही है और हमें पीएमएल-एन नज़र आ रही है कि जो मद्दे मुकाबिल होंगे उसका तरीक़ेकार जो भी हो, यानी कि एक पढ़ा लिखा मुल्क है, एक बाशऊर कौम है। तो अगर इंतखाबी निशान बल्ला नहीं भी होगा, कुछ और होगा तो उससे कोई इतना बड़ा फ़र्क नहीं पड़ेगा, वो कुछ भी कर लिया जाए। हाँ, अगर आज़ाद यानी कि उसमें हो गए, कोई ऐसी सूरत हाल बन गई, कोई अलाइंस सामने ना आया, यानी कि अगर कोई ऐसी सूरत हाल बन गई तो फिर आप कह सकते हैं कि शायद फ़र्क पड़े पीटीआई को, क्योंकि एक एक सीट पे 8-8 बंदे ये कह रहे होंगे कि हम हैं, या 2 कह रहे होंगे या 3 कह रहे होंगे कि हम हिमायती हैं। तो ठीक है, कोई इसमें हम कह सकते हैं कि फ़र्क पड़ेगा, लेकिन ये तमाम जो सा ना काम वो क्या कहते हैं, उनकी अपनी हरकतें हैं, उनके अपने एडवाइज़र्स हैं, या उनकी जो पॉलिसी है कि हमने यहाँ पे इंतशार पैदा करना है, हमने यहाँ पे डिस्टेबल रखना है मामले को, या तो हम हैं या फिर कोई भी नहीं है। और अगर हम हैं तो हमने फिर भी बर्बादी फैलानी है, और अगर हम नहीं हैं तो हमने उससे ज़्यादा बर्बादी फैलानी है। तो पाकिस्तान को हमने चलने नहीं देना, ये उनकी सोच बन चुकी हुई है और उनकी तरबियत की गई है। और इस तरबियत के बारे में मैं बहुत दफ़ा बता चुका आपको, या हम सब बता चुके हैं कि इसके ज़िम्मेदार पाकिस्तान के इदारे हैं। अब कहते हुए अच्छा नहीं लगता, लेकिन पूरी सुप्रीम कोर्ट, पूरी हाई कोर्ट, या उसके मेन करता धरता, या उनके फैसले वो बोलते हैं, वक्त बताता है, मीडिया बताता है कि किस तरीके से एक फजूल तरीन शख्स को हीरो बनाकर पेश कर रहे थे, और वो शख्स जो पाकिस्तान का मेमार है, जिसने पाकिस्तान के लिए मेहनत की है, जिसके ऊपर करप्शन का कोई सबूत ढूंढ नहीं सकते, उसने की नहीं, ना उसकी पार्टी ने कोई ऐसा आप कह सकते हैं कि करप्शन का कोई आप हवाला बहुत बड़ा को ढूंढ सके। छोटे मोटे इल्ज़ाम तो वो सब जगह पे होते हैं, ढूंढ नहीं सकते, मिलेगा नहीं, क्योंकि की नहीं। तो उसको जो ना चोर डाकू लुटेरा तो लफ्ज़ छोटा है, गद्दार मुल्क का। और कौन हमारे मीडिया में बैठकर चेयरमैन नैब और कि जी इसके इंडिया से रवाबित हैं, और ये सारे जो ना इल्ज़ाम हम देखते थे, ये सामने लगे। तो बात जो सी है ना वो है कि क्या जो मीडिया है, जो इंतखाबात हैं, जो जनरल इलेक्शन है, उसके अंदर अवाम इस तरीके से फैसला करती हैं? नहीं, ये एक राय बनती है। ये मैं आपको बताने लगा हूँ वो बात जो कि बहुत सारे लोग जानते हैं, लेकिन कुदरती तौर पे ये लोगों को एक माहौल बनता है, यानी कि उन्होंने एक हवा के ऊपर जो है ना वोट देना होता है, और वो ऊपर से किसी और की हिमायत कर रहे होते हैं और अंदर खाने वोट किसी और को देते हैं। ये मैंने अपनी ज़ात के ऊपर भी देखा कि एक इलेक्शन के अंदर एक शख्स को का मैं हिमायती था, और जब वोट डालने का वक्त आया ना, तो मैंने किसी और को वोट कास्ट किया था। अब वो वोट कास्ट करने के बाद फिर मैं सोचता रहा, मैंने कहा यार ये मैंने क्या किया। तो ये समझ में आता है कि ये ज़मीर की आवाज़ है, मैंने दुरुस्त फैसला किया था। अच्छा, ये कोई ऐसी बात नहीं होती, ये बाद में भी लोग जो है ना बता देते हैं, कुछ नहीं बताते, कुछ खामोश रहते हैं, अक्सरियत खामोश रहती है। किन वजूहात की बिना पर वोट पड़ता है, मैं आपको उसकी तरफ लाना चाह रहा हूँ कि अगर हम देखेंगे ना पीएमएल-एन, तो जो उसका फेस होगा वो मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ होंगे, और मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ की पार्टी, यानी कि उसके ऊपर वोट डलेगा। फिर जो आगे मेंबर खड़ा हुआ होगा उसकी भी अपनी एक वैल्यू होगी, लेकिन वो वैल्यू जो सी है ना, किसी जगह पे आप कह लें 10% होगी, किसी जगह पे उसको 40-50% तक कह सकते हैं, इससे ज़्यादा उसकी वैल्यू नहीं होगी। लेकिन लाजमन 50% से आप 90% तक जो है ना वो पार्टी और पार्टी का जो फेस है उसी को काउंट किया जा रहा होगा, यानी कि उसी के नाम पर वोट चल रहा होगा। ये बहुत बड़ा फ़र्क होता है, यानी कि जिसकी अगर 30-40-50% तक है तो वो इलेक्टेबल्स कहलाते हैं, 30% भी है तो वो इलेक्टेबल्स कहलाते हैं। फिर पार्टी का वोट शामिल हो गया तो वो फिर विनिंग उसमें आ जाते हैं। अब किन बुनियादों पे देखें, इमरान खान साहब को
جو ووٹ دیں گے نا وہ دیکھیں گے کہ پہلے انہوں نے 100 دن میں، یعنی کہ جب ان کی حکومت آئی اور پہلے 100 دن کی کارکردگی عمران خان کی جو ہے وہ یہ ہے کہ وہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے معیشت کا ایک بھرپور پروگرام ڈھونڈا ہے، اور وہ پروگرام یہ ہے کہ ہم ہر شخص کو یا جس کو ضرورت ہوگی، جو اکانومی جس کی کمزور ہوگی، یعنی کہ معاشی حالات جس کے کمزور ہوں گے، ہم اس کو 2 مرغیاں اور 1 مرغہ دیں گے، اور اس کی قیمت 2000 روپے ہوگی، اور ہم مرغیوں اور مرغوں کو ٹیکے لگا دیں گے اور اس سے دڑا دڑ انڈے دیں گے، اور پھر اس سے بچے نکلیں گے، اور پھر وہ بچے بڑے ہوں گے، اور پھر وہ مرغیاں بن جائیں گی، وہ انڈے دیں گے۔ یہ پروگرام دیتے ہیں۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ وہ ایک جگہ پہ گزرتے ہوئے دیکھتے ہیں کہ بیری کے شہد کے اوپر، بیری کے درخت کے اوپر شہد لگا ہوا ہے، تو وہ یہ بتاتے ہیں کہ جناب بیری کا جو شہد ہے وہ ایکسپورٹ جو نہ کیا جائے تو بہت زبردست اکانومی ہو جاتی ہے۔ پھر وہ بتاتے ہیں کہ میرے گھر میں ایک آواکاڈو کا درخت لگا ہوا ہے، اور جو آواکاڈو ہے ایک جو پھل ہوتا ہے، فروٹ بھی کہتے ہیں اور اس کو سبزی بھی کہتے ہیں، آواکاڈو دونوں طرح سے استعمال، جیسے ٹماٹر ہے وہ پھل بھی ہے اور سبزی بھی ہے، دونوں جگہ پہ استعمال ہوتا ہے۔ پاکستان میں ٹماٹر بطور سبزی استعمال ہوتا ہے، لیکن دنیا کے بہت زیادہ ممالک میں اس کو پھل اور سبزی دونوں جگہ استعمال کیا جاتا ہے۔ اسی طریقے سے آواکاڈو ہوتا ہے کہ جی وہ 3 پاؤنڈ کا ایک آواکاڈو ملتا ہے، تو لہٰذا وہ میرے گھر میں لگا ہوا ہے، اس پہ آواکاڈو لگ رہے ہیں، تو پاکستان کی معیشت اس سے ٹھیک ہو سکتی ہے۔ یہ اس بندے کی یعنی کہ آپ کہہ لیں مینٹل اپروچ کہہ لیں۔ اور کیا کہتے ہیں، ایک ڈیم جو کہ میاں محمد نواز شریف کے دور میں بن رہا تھا، اس کے دورے کے اوپر جاتے ہیں، وہ کہتے ہیں یہ ڈیم ہے، یہ بڑا خاص ڈیم ہے، اور اس خاص ڈیم کی افادیت یا اس کی خاص بات یہ ہے کہ اس کا پانی ہمیں امپورٹ نہیں کرنا پڑے گا۔ تو دنیا کے اندر جو ہے نا، مطلب ایک آتے ہوئے پانی کو روک کے اور ڈیم بنایا جاتا ہے، اور اسی پانی کو سٹور کیا جاتا ہے، وہ ڈیم کہلاتا ہے۔ تو یہ ذہنی اس کی قابلیت ہے کہ بوتلوں میں پانی یا کنٹینر میں یا پائپ لگا کے ڈیم کا کہیں سے پانی نہیں آ سکتا، اور یہ اس کی ذہنی پستگی اور بیماری کا ثبوت ہے کہ اس قسم کے وہ بیانات دیتا ہے۔ پھر وہ اسی طریقے کے بتاتا ہے کہ جو بھینس کی بیٹی ہوتی ہے اس کو دودھ پلاتے ہیں، اور جو بیٹا ہوتا ہے اس کو کٹا کہتے ہیں، اور کٹے کو دودھ نہیں پلاتے، تو ہم کٹا پال جو زنا ایک مہم چلائیں گے۔ حالانکہ یہ جو کٹا پال جو ہوتی ہے یہ ایک لوکل پروگرامز ہوتے ہیں، اور جب سے میں نے ہوش سنبھالی ہے، مطلب 30-40 سال تو ہو گئے ہیں کہ میں نے اپنے ہوش میں جو نا وہ دیکھا ہے کہ کٹا پال جو نا یہ فنڈز مل رہے ہوتے ہیں، اور یہ مطلب اس شخص نے یہ بتایا کہ ہم جو ہیں وہ پہلی دفعہ جو نا یہ کرنے لگے ہیں، حالانکہ یہ بڑا پرانا پروگرام ہے، اور اس کے دور میں اس کو کم کیا گیا۔ اچھا، آسٹرچ کا جو ایک فارم چل رہا تھا، ایک نظام تھا شہباز شریف صاحب کے دور میں جو شروع ہوا تھا، یعنی کہ اس کی اتنی زیادہ اس کو بڑھایا جائے کہ ایک عام آدمی کی اپروچ میں آ جائے، بلکہ آسٹرچ کا جو گوشت ہے، یعنی کہ جو شتر مرغ کا گوشت ہے، اس کو ہم جو بکری کے گوشت سے کے برابر لے آئیں یا اس سے تھوڑا سستا کر لیں، تو یہ بہت آسانی سے پاکستان میں پال سکتے ہیں، اس کی افزائش ہو سکتی ہے۔ اس کو تہس نہس کر دیا اس بندے نے۔ اسی طریقے سے ہمیں بے شمار ہم کو پروگرام نظر آتے ہیں کہ آنے سے پہلے جو انسان یہ بتاتا ہے کہ ایک امریکی آیا، اس نے پشاور میں دیکھا کہ ایک شخص نے پانی کا کنواں کھودا، اس میں سے جو کنواں کھود رہے ہیں اس میں سے گیس نکل رہی ہے، ایک شخص وہ جو گیس ہے وہ پائپ لگا کے بیچ رہا ہے، تو اس کی نے مجھے تصویریں دکھائیں، تو ذہنی اس کی یعنی کہ سطح جو سی ہے نا وہ آپ اندازہ لگا سکتے ہیں۔ دوسری جانب عوام جو ہے نا وہ یہ دیکھتی ہے کہ میاں محمد نواز شریف کا ہے کہ وہ کہتے ہیں میں موٹر ویز بناؤں گا، میں ہائی ویز بناؤں گا، میں ٹیکسز کم کروں گا، میں انڈسٹریز لگاؤں گا، میں اسمال انڈسٹریز کے لیے قرضے دوں گا، میں ٹیکسی پروگرام شروع کروں گا، میں بورڈ پروگرام شروع کروں گا، میں کھاد جو ہے نا اس کو سستا کروں گا، بیج اعلیٰ معیار کا دوں گا۔ یہ تمام کام جو ہے نا وہ کرتے ہوئے نظر